अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन, मेरा नाम है मोहम्मद अवैस। द राइडर टीवी की जानब से पेशी खिदमत है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अदल सहाबा इकराम के दिल में मौजूद ईमान और इंसानियत से भरपूर सबक आमोज़ वाक़या। ये वाक़या मुसलमानों के खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अदल का है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने कुछ सहाबा के साथ बैठे हुए थे महफ़िल में। दो नौजवान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा की महफ़िल में दाखिल हुए। महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और इसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये है वो शख्स। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैरान हुए और पूछा, क्या किया है इस शख्स ने? इस पर जवाब आया, या अमीरुल मोमिनीन, ये है वो शख्स जिसने हमारे बाप को कत्ल किया है। इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस शख्स से मुखातिब होते हैं और पूछते हैं, बता ऐ शख्स, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? जिस पर जवाब आया कि हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे ही इनका बाप कत्ल हो गया है। हज़रत उमर ने पूछा कि कत्ल किस तरह से हुआ है? जिस पर वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज ना आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा इसके सर में लगा और वो मौके पर ही जान दे गया। इस पर हज़रत उमर बोले कि फिर तो कसास देना पड़ेगा, इसकी सज़ा तो मौत है। हुकूमत ऐसी कि फ़ैसला लिखने की भी ज़रूरत ना पड़ी, और फ़ैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी किस्म की बहस व मुबाहिसे की तो गुंजाइश ही न थी। ना तो इस शख्स से इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया कि ताल्लुक़ किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, ना ही ये पूछने की कोई ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक़ किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, मुआशरे में क्या रुतबा, क्या मुकाम है। इन सब बातों से भला उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मतलब ही क्या, क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अपना बेटा ही क्यों ना हो, कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन व आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं इनको बता आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊँगा। जिस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा। मजमे पर एक खामोशी सी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं है जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खेमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कौन ज़मानत दे इसकी? क्या ये, क्योंकि ये कोई 10 दरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला नहीं है। इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात हो रही है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है, और कोई भी तो ऐसा नहीं है जो अल्लाह की शरीयत की तनफीद के मामले पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर से एतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। मजमे में खामोशी देकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मुतासर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डालकर रख दिया है। क्या इस शख्स को वाकई ही कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाएगा और इसके बीवी बच्चों को भूखा मरने के लिए छोड़ दिया जाएगा, या फिर इसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए, और वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं कि जैसे कह रहे हूँ कि माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे इसको छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। हज़रत उमर एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ए लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने ज़ुहद व सिद्क़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, ए अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूछते हैं, ए अबू ज़र, जानते हो इसे? अबू ज़र, नहीं जानता।
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو پھر کس طرح ضمانت دے رہے ہو؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے اس کے چہرے پر مومنوں کی صفات دیکھی ہیں اور مجھے ایسا لگتا ہے یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ یہ لوٹ کر واپس آ جائے گا۔ حضرت عمر کہتے ہیں ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ لگے گا۔ ابو ذر اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں امیر المومنین پھر اللہ مالک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے بیوی بچوں کو الوداع کہنے اور اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ حضرت عمر اس واقعے کو کیسے نظر انداز کر سکتے تھے؟ حضرت عمر نے تو ایک ایک لمحہ گن گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ جامعہ کی منادی بھر دی جاتی ہے، نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ کو دیکھنے کے لیے اکٹھا ہو جاتا ہے۔ ابو ذر غفاری بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر جواب دیتے ہیں مجھے کوئی نہیں پتہ یا امیر المومنین۔ حضرت ابو ذر آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ بے شک اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگیں تو عمر دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر کے حوالے کر دیں، لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے، نہ تو حالات و واقعات کے مطابق اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آیا تو ضامن کی گردن اڑا دی جاتی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص نظر آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کی ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں اے شخص اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا اے امیر المومنین اللہ کی قسم بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و پوشیدہ کی بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ لیجئے میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں، مجھے بس یہ ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں وعدوں کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ اس پر حضرت عمر نے ابو ذر کی طرف رخ کر کے پوچھا ابو ذر تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے عمر مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان 2 جوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو؟ اب نوجوانوں نے جن کا باپ مرا تھا روتے ہوئے کہا اے امیر المومنین ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں، ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ تو حضرت عمر اللہ اکبر کی صدا پکار اٹھتے ہیں اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا اے نوجوانوں تمہاری عفو اور درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین اللہ تجھے تیرے عدل و رحمت دلی پر جزائے خیر دے۔